नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे अज़ीज़ नाज़रीन, हमने एक सिलसिला शुरू किया है इस्लामी माशी और माशरती निज़ाम का। उस सिलसिले की आज किश्त नंबर 6 है। कल हमने बात की थी यूनियन काउंसिल पर जो कोर्ट्स वगैरह बनाए जाएंगे, अदालतें बनाई जाएंगी, वो किस तरह काम करेंगी। आज मैं चाह रहा हूँ कि अदालतों के अंदर जो वकला होंगे उनको हम किस तरह से इस्तेमाल करेंगे। जो वकला हैं उनका बाकायदा एक तरीक़ाकार होगा, उनकी फ़ीसें मुकर्रर की जाएंगी, हर केस की फ़ीसें होंगी। ये जो जुल्म व बर्बरियत है कि हर वकील अपनी मर्ज़ी के हिसाब से कोई लाखों मांगता है, कोई कुछ करता है, फिर वो काम नहीं करते, तो वकला जो हैं उनकी फ़ीसें मुकर्रर होंगी और उनको रसीद देनी होगी। फ़ीस लेकर वो रसीद देंगे अपने क्लाइंट को और पूरा केस वो खुद लड़ेंगे। सिर्फ जब शहादत का वक्त आएगा उसमें जो है वो मुद्दई को और मुल्ज़म को बुलाया जाएगा। अदरवाइज़ दोनों पार्टियों के वकील जो हैं वो अदालतों में पेश हुआ करेंगे, अपने अपने दलाइल देंगे, 3 महीने में फ़ैसला होगा। तो अगर कोई वकील किसी की जगह पर पेश नहीं होगा तो उसे अपने क्लाइंट की फ़ीस वापस करना पड़ेगी। ये कानून में लिखा होगा। इसके अलावा एक और चीज़ जो मैं कल बता रहा था और उसको आगे कंटिन्यू करते हैं, और वो है इंतखाबात। ये जो सिलसिला इंतखाबात का हमारे मुल्क में चल रहा है और कत्ल व गारत होती है, और इलेक्शन कमीशन एक पूरा डिपार्टमेंट है जो फुली तौर पर लुटेरों का डिपार्टमेंट है और ये मुल्क को लूट कर खा गए हैं और इनका कोई काम नहीं है स्वाय फसाद फैलाने के। लिहाजा दीन इस्लाम ने एक अपना तरीक़ाकार मजलिस शूरा का दिया है, लेकिन वही तरीक़ाकार जो है वो अपनाया जाएगा। उसका तरीक़ाकार ये है कि हर यूनियन काउंसिल के अंदर जितने गांव हैं या जितने वार्ड्स हैं उनके अंदर से ही इलेक्शन जो है वो करवाए जाएंगे। यानी एक गांव या एक वार्ड के अंदर से 2 काउंसलर होंगे और वो 2 काउंसलर जो सिलेक्ट होंगे उनका तरीक़ाकार ये है कि इंतखाबात में जो वोटर हैं वो उसी गांव के हिस्सा लेंगे, बाहर वाले गांव के आके उन कैंडिडेट्स को वोट नहीं डाल सकेंगे। कोई वोटर लिस्टें नहीं होंगी, कुछ नहीं होगा। शनाख्ती कार्ड हर बंदा अपना दिखाएगा और शनाख्ती कार्ड दिखा के वो अपना वोट कास्ट करेगा जिसको पसंद करता हो। उसके बाद मैं आपको ये बताता चलूँ कि इंशाअल्लाह ताला इसमें इलेक्शन कमीशन डिपार्टमेंट की कतन ज़रूरत नहीं है और ना ही इस्लामी मुआशी माशरती निज़ाम में इसकी कोई गुंजाइश है। हम इस निज़ाम को, इस इलेक्शन कमीशन के पूरे डिपार्टमेंट को ख़त्म करेंगे। उसके बाद कि ये लोग जो सिलेक्ट होके आएंगे यूनियन काउंसिल से, यहाँ करप्शन को कैसे रोकेंगे। ये करप्शन पे पूरी तफसील जो है वो मैं कल बयान करूँगा, आज नहीं। आज सिर्फ इसी के बारे में बताता हूँ कि लोग कहते हैं ना कि करोड़ों रुपया लगाते हैं। पिछले दिनों एक JUI का बंदा था जो मेयर का इलेक्शन लड़ा और उसने कहा जी कि मैंने जो है वो 20 करोड़ रुपया लगाया। आप अंदाज़ा करें कि मेयर के इलेक्शन के लिए अगर एक शख्स 20 करोड़ रुपया खर्च करता है तो क्या समझते हैं कि वो हातम ताई की औलाद है। वो तो कल को जो अवाम है उसकी खरड़ी उधेड़ कर भी अपना 20 की बजाय 40 करोड़ रुपया इकट्ठा करेगा। लिहाजा जिन इंतखाबात में पैसे का इस्तेमाल होता है वहाँ से जो लोग मुंतखब होते हैं उनसे कतन किसी इंसाफ की तवक्को नहीं की जा सकती। लिहाजा इस्लाम ने ये सिलसिला अलग से बताया है और कहा है कि ये एक मजलिस शूरा की तरह ही होगा। कोई बंदा अपने गांव से बाहर जाके वोट नहीं मांगेगा, अपने गांव के अंदर से ही मांगेगा, क्योंकि गांव वाले कैंडिडेट्स को जानते होंगे या जिस वार्ड में कोई रह रहा है उस वार्ड के लोग उसको जानते होंगे कि वो अच्छा शख्स है, बुरा शख्स है, क्या वो मुस्तकबिल के लिए लोगों के काम आ सकता है या नहीं आ सकता। तो ये सारी चीज़ें लोग मद्देनज़र रखते हुए उनको वोट देंगे और वो भी जो वोटों की कैंपेन करेंगे
وہ بھی لوگوں کو یہ بتائیں گے اور اپنے گاؤں کے اندر ہی بتائیں گے. لہٰذا یہاں پہ کوئی نہ لاکھوں کی نہ کروڑوں کی قطر کوئی ضرورت نہیں ہے. زیادہ سے زیادہ ہوگا اگر کوئی 10 15 20 لوگ ڈیرے پہ آ جاتے ہیں تو ان کو چائے پانی ہی پلانا پڑے گا. یعنی وہ کام جو لوگ کروڑوں روپے میں کرتے ہیں وہ اللہ کی مہربانی سے ہزاروں میں ہوگا. اور جب لوگ زیادہ پیسہ لگا کے نہیں آئیں گے ان کے اندر ایمان کا جذبہ ہوگا, ان کو پتہ ہوگا انہوں نے خدمت کیسے کرنا ہے. اب کئی لوگوں کے ذہن میں سوال آئے گا کہ بھئی اس طرح لوگ آئیں گے تو وہ کل کو وہ بھی لوٹیں گے. ہاں بالکل ایسا ممکن ہے, لیکن ہم نے ایک جو ڈیجیٹل سسٹم کریٹ کیا ہے وہ یونین کونسل سے لے کر ہماری جو سپریم کونسل ہے وہاں تک ہوگا. یہ ایک لمبی بحث ہے, اس کو پھر میں بعد میں بتاؤں گا, لیکن آج میں صرف اتنا بتاتا ہوں کہ وہ جو کینڈیڈیٹ ہوں گے وہ اپنے اپنی وارڈز یا اپنے اپنے گاؤں کے اندر ہی لوگوں کو بتائیں گے کہ ہم کل کو اس ملک اور اس گاؤں کے لیے کیا کر سکتے ہیں اور آپ لوگوں کے لیے کیا سہولیات مہیا کر سکتے ہیں. لوگ جن کو قابل سمجھیں گے ان کو ووٹ دیں گے. یہ جو لوکل انتظامیہ ہوگی, پولیس اسٹیشن ہوگا, اسی کی نگرانی میں انتخابات ہوں گے. اور انتخابات ایک دن پورے پاکستان میں نہیں ہوں گے, یہ 60 دن کے اندر ہوں گے. 60 دن تک انتخابات کا پروسیس جو ہے وہ چلتا رہے گا اور 1.5 مہینے تک جو اوورسیز پاکستانی ہیں وہ ووٹ کریں گے. 1.5 مہینے میں ان کی لسٹیں مکمل ہو کے وہ بھی چلی جائیں گی. 2 مہینے کے بعد الیکشنوں کے نتائج جو ہیں وہ اناؤنس کیے جائیں گے. لیکن یہ اس طرح نہیں ہوگا, جہاں پہ الیکشن ہو رہے ہوں گے وہاں پہ باہر ایک بہترین بڑی سکرین لگائی جائے گی ٹیلی ویژن کی, ایک LCD بار لگی ہوگی. جو جتنے ووٹ کو اندر کاسٹ کرے گا یہ نہیں پتہ چلے گا کس نے کاسٹ کیا ہے, بس ووٹ جس کے حق میں جاتے جائیں گے وہ باہر لسٹ بنتی جائے گی. یعنی مثال کے طور پر ایک گاؤں میں یا ایک وارڈ میں ایک محمد نام کا اور ایک عبداللہ نام کا کینڈیڈیٹ ہے, دونوں کو ووٹ پڑ رہے ہیں, یا ایک ریاست نام کا ہے, ایک شاہد نام کا ہے, 4 لوگ ہیں. تو وہاں پہ جب ووٹ کاسٹ کرنے والے اندر جائیں گے ووٹ کاسٹ کریں گے تو جیسے ہی وہ ووٹ کاسٹ ہوگا وہ اس بندے کی لسٹ میں آ جائے گا. یعنی ایک بندے کا اگر 100 تھے کسی دوسرے نے دیا 101 ہو گیا, تو یہ اسی وقت رزلٹ لوگوں کے سامنے آتا جائے گا. یعنی پتہ چل جائے گا الیکشن کے دن ہی کہ کون جو ہے اس نے کتنے ووٹ لیے, اناؤنس ہوتا جائے گا. لیکن جو فائنل حکومت اناؤنس ہوگی, کیونکہ یہ جس جگہ پہ الیکشن ہوں گے اس جگہ کا اناؤنس ہو جائے گا, پھر دوسرا ہو جائے گا, پھر تیسرا, اسی طرح جب پورے پاکستان کے مکمل ہو جائیں گے اور اوورسیز پاکستانیوں کے ووٹ بھی مکمل ہو جائیں گے تو اس کے بعد پھر یہ ہے کہ حکومت کے لیے لوگ اناؤنس کیے جائیں گے کہ یہ لوگ پارلیمنٹ میں آئیں گے. اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ یونین کونسل کا صدر ہوگا, پھر تحصیل کونسل کا صدر ہوگا, پھر ضلع کونسل کا صدر ہوگا, پھر ڈویژن کونسل کا صدر ہوگا, اس کے بعد ڈویژن کونسل کے بعد جائے گا فیڈرل کونسل, فیڈرل کونسل کے بعد ہوگی سپریم کونسل. سپریم کونسل جو ہے وہ ملک کا سب سے بڑا ادارہ ہوگا. سپریم کونسل کے انڈر ہی آرمی بھی کام کرے گی, عدلیہ بھی کام کرے گی, جتنی ڈپارٹمنٹیں ہیں ملک کی وہ ساری کی ساری سپریم کونسل کے انڈر ہی کام کریں گے. اور سپریم کونسل کے اندر وہ لوگ بیٹھیں گے جن کے پاس دین اور دنیا دونوں کا علم ہوگا. اور انشاءاللہ باذن اللہ اس اسلامی معاشی اور معاشرتی نظام میں انصاف ہر طرف نظر آئے گا, صرف کتابوں میں نہیں دنیا کے سامنے نظر آئے گا, اور کسی کے ساتھ زیادتی نہیں ہوگی. تو اس طرح کا یہ طریقہ کار ہے. انشاءاللہ باذن اللہ کل اس میں مزید تفصیل سے بات کریں گے. تو آج میں اس کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں. اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو اور اس ملک کو تمام شیاطین سے اللہ کی ذات جو ہے وہ بچا کے رکھے. پاکستان زندہ باد, افواج پاکستان پائندہ باد.